बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ, एक औरत ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया, मर्द को 70 हूरें मिलेगी तो मुझे भी 70 मर्द चाहिए, फिर इस्लाम कबूल करूँगी। नौजवान लड़की की जाकिर नाइक से अनोखी फरमाइश। उन बच्चों की कश्मकश का अंदाज़ा कोई भी लगा नहीं सकता जो मज़ाहिब के दरमियान पैदा हुए। यानी माँ का मज़हब और होता है और बाप का मज़हब और होता है। दोनों माँ बाप की कोशिश होती है कि बच्चे उनका मज़ाहिब अपनाए, और इसके लिए वो बच्चों को प्रेशराइज भी करते हैं, और इसका नतीजा फिर ये निकलता है बच्चे किसी मज़हब को नहीं मानते और सारी ज़िंदगी कश्मकश का शिकार रहते हैं। ऐसे ही एक खातून डॉक्टर जाकिर नाइक के पास भी आई। इसकी गुफ्तगू मैं आपको उर्दू में तर्जमा करके सुनाती हूँ। इस खातून ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया और बताया कि मेरा नाम मनीज़े है, मैं 2 मज़ाहिब में पैदा हुई हूँ। मेरी वालदा ईसाई है और मेरा वालिद मुसलमान है। मेरे वालिद का मेरे साथ टाइम गुजारने का ज़्यादा वक्त नहीं था और मेरी तरबियत वालिदा ने की। उन्होंने मुझे ईसाई बनाया और ईसाईयत के मुताबिक मुझे सब कुछ समझाया, और मुझे अब तक ये नहीं पता कि मैं क्या हूँ। मेरे वालिद मुसलमान हैं, इस अंदाज़े से मुझे भी मुसलमान ही होना चाहिए, मगर मुझे इस्लाम के बारे में कुछ भी पता ही नहीं कि मुसलमान होना कैसा होता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसके सवाल करने पे उसकी हौसला अफजाई की और उसको शाबाश दी कि वो कम से कम किसी रास्ते को तलाश तो करती है। और फिर इस खातून से पूछा कि अपने सवाल का दूसरा हिस्सा भी करे ताकि मैं आपको इसका बेहतरीन जवाब दे सकूं। जिस पर उसने बताया कि मेरी माँ ने बताया कि मुसलमान यकीन करते हैं कि जब वो जन्नत में जाएंगे तो उनको 70 हूरें मिलेंगी। जब मुसलमान को 70 हूरें मिलेंगी तो ये उनका इनाम होगा। अगर औरत सारी इस्लामात मानती हैं, अहकामात मानती हैं, तो मुसलमान औरतों को फिर क्या मिलेगा? इस सवाल का जानिए इस वीडियो में। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस सवाल का जवाब देते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक ने ये कहा, ऐसा ही सवाल अम्मा आयशा से भी किया गया तो उन्होंने जवाब दिया कि औरतों को वो मिलेगा जिसकी उनके दिल में ख्वाहिश होगी। वो ख्वाहिश पूरी होगी, उनके कानों ने कभी सुना नहीं होगा, उनकी आंखों ने कभी देखा नहीं होगा, मगर आपको वो मिलेगा जिससे आप खुश और मुतमईन हो जाएंगी, और ये इनाम जो होगा वो मर्दों के बराबर ही होगा। लेकिन इस इनाम को पाने के लिए पहले आपको जन्नत में दाखिल होना होगा, और इसके लिए आपको मुसलमान होना लाजम है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़की से कहा कि अब आप कह रही हैं कि आपका जो वालिद है वो मुसलमान है और आपकी जो वालदा है वो ईसाई है, और आपको भी मैं ये नसीहत करूँगा जो मैंने पहले एक भाई को की है, इन चीज़ों को माने जो दोनों मज़ाहिब में एक जैसी है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस खातून से मुखातिब होकर कहा कि बाइबल में कहीं भी नहीं लिखा जिस खुदा है, और ना ही बाइबल में कोई ऐसा हवाला मौजूद है कि जिसने कहा कि मैं खुदा हूँ, मेरी इबादत करो। तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस खातून से पूछा कि आप मानती हैं कि जिस खुदा है? उस खातून ने कहा कि नहीं, मैं ये नहीं मानती। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बहुत अच्छा, इस्लाम वाहिद मज़हब है जिसमें इस्लाम उस वक़्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक हम जीसस पर ईमान नहीं ले आते, मगर हमारा ईमान है जीसस खुदा नहीं, मगर वो एक पैगंबर थे। उन्होंने भी बनी इसराइल से कहा कि खुदा एक है और उसकी इबादत करो। बाइबल में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमद की खबर भी दी गई। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, बाइबल में वाज़ेह लिखा गया है कि मेरे पास कहने के लिए बहुत सी बातें हैं, लेकिन तुम अब इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन जब बरूह हक आएगा और फिर वो रहनुमाई करेगा, क्योंकि वो अपने बारे में बात नहीं करेगा, लेकिन जो कुछ वो सुनेगा वो वही कहेगा और तुम्हें आने वाली चीज़ों के बारे में बताएगा। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस खातून को कुरान पाक के हवाले दिए और उस खातून को बताया कि आसमानी किताबें जो उतरी है उसमें लिखा है खुदा एक है, उसकी कोई शबी नहीं,
اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی سے کہا کہ دونوں کتابوں میں لکھا ہے شراب نہ پیو، سور کا گوشت نہ کھاؤ۔ قرآن اور بائبل میں یہ بھی لکھا ہے خواتین کو حجاب کرنا چاہیے، پردے میں رہنا چاہیے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ مردوں کو عورتوں کا لباس اور عورتوں کو مردوں کا لباس نہیں پہننا چاہیے، بلکہ بائبل میں تو یہاں تک لکھا ہے کہ اگر خاتون سر کو نہیں ڈھانپتی تو اس کو گنجا کر دینا چاہیے۔ بائبل میں احکامات کے خلاف ورزی پر اتنی سختی ہے جتنی قرآن پاک میں بھی نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی سے سوال کیا کہ کیا آپ کی ماں نے مدر میری کی تصویر آپ کو دکھائی ہے؟ اس پر اس خاتون نے کہا کہ ہاں دیکھی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ مدر میری کی تصویر میں صرف ان کا چہرہ اور ہاتھ ہی نظر آ رہے ہیں، تو اس لحاظ سے حجاب تو آپ کو بھی کرنا چاہیے۔ اگر آپ اچھی عیسائی اور اچھی مسلمان بننا چاہتے ہو تو حجاب تو آپ کو بھی کرنا چاہیے اور اس پر عمل کریں جو دونوں کتابوں میں ایک سا لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے پوچھا کیا آپ کو یقین ہے کہ خدا ایک ہے؟ تو اس خاتون نے جواب دیا کہ ہاں مجھے یقین ہے کہ خدا ایک ہے۔ اور پھر ڈاکٹر ذاکر نائک نے پوچھا کیا آپ کو یقین ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں اور جیسس کے خدا نہیں بلکہ وہ پیغمبر ہیں؟ اس خاتون نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو جواب دیا کہ ہاں مجھے یقین ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک بولے جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے تم میں تو پہلے سے ہی ایمان موجود ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے مخاطب ہو کر کہا کیا آپ کلمہ پڑھنا چاہتی ہیں؟ اس خاتون نے کہا کہ ابھی میں تیار نہیں، ابھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جس کے بارے میں مجھے علم نہیں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آپ دائرہ اسلام میں داخل ہو جائیں، تربیت تو ساتھ ساتھ پھر ہوتی رہتی ہے۔ جب ہم اسکول میں داخل ہوتے ہیں تو پہلے نرسری میں پڑھتے ہیں، پھر پہلی دوسری تیسری اسی طرح پھر آگے بڑھتے ہیں، تو اسلام بھی اسی طرح ہے۔ تو اس لڑکی کو مزید وقت چاہیے تھا، اس نے معذرت کی، اس نے کہا ابھی نہیں لیکن میں مزید اسلام کو جان کر پھر ایمان لاؤں گی۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی کو مشورہ دیا کہ آپ گھر جائیں، اسلام پر ریسرچ کریں، جب آپ مطمئن ہو جائیں تو پھر آپ اسلام قبول کرنے میں دیر نہ کریں، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ ہم کب تک زندہ رہیں گے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بہتر یہی ہے کہ اپنی زندگی میں اسلام قبول کر لیں تاکہ مرنے کے بعد جنت میں جا سکیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کا جو بیان تھا میں نے آپ تک شیئر کیا، مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، جب بھی قرآن و حدیث کی دین کی بات سنو تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کریں۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہم سب مسلمانوں کو شرک بدعت سے بھی محفوظ رکھے، ناگہانی آفت تہمت سے بھی محفوظ رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔